बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वाले सामीन कराम को अस्सलाम वालेकुम। व्यूज़, उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, हर इंसान चाहता है कि वो खूबसूरत नज़र आए, और इंसान अपनी खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए मुख्तलिफ़ चीज़ें यूज़ करता है, जिनमें सरफरेस नाइट क्रीमें हैं जो पाकिस्तान के अंदर इजीली आपको मिल जाती हैं किसी भी कॉस्मेटिक स्टोर से। इसके अलावा अपनी खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए इंसान और भी बहुत सारी चीज़ों का इस्तेमाल करता है, जिनमें मुख्तलिफ़ किस्म के सीरम यानी कि इंजेक्शन, और इसके अलावा वैक्सीन वगैरह, या इसके अलावा और कैप्सूल्स वगैरह भी होती हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक नेचुरल सी चीज़ के मतलब कि जो अरसा दराज से इंसान इस्तेमाल करता आ रहा है, और उस वक़्त से इंसान इस्तेमाल करता आ रहा है जब ये नाइट क्रीमें नहीं थी। जब ये नाइट क्रीमें नहीं थी, उस वक़्त इंसान अपनी खूबसूरती को बरकरार रखने के लिए क्या इस्तेमाल करते थे, वो आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। उसी पर आज की वीडियो है। और दोस्तों, वीडियो का बाकायदा आगाज़ करने से पहले, वीडियो की बाकायदा तफसील में जाने से पहले, मैं अपने नए पहली दफ़ा मेरे चैनल को जो दोस्त वीडियो मेरी पहली दफ़ा देख रहे हैं, उनसे गुजारिश करना चाहूँगा कि प्लीज़ नीचे जो सब्सक्राइब करने बटन आ रहा है उस पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और इसके साथ ही जो बेल का आइकन है उस पर भी क्लिक कर दें, ताकि जो मेरी नई लेटेस्ट वीडियो आती हैं उनको भी आप देख सकें। मेरे चैनल पर आपको कॉस्मेटिक्स से रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी, जिनमें ओरिजिनल और फेक प्रोडक्ट के मतलब होंगी, और इसके अलावा उनकी कीमतों के मतलब होंगी। ये सारी आपको मेरे चैनल पर वीडियोस मिल जाएंगी। तो चले आते हैं आज की वीडियो की तफसील में, और आपको इसके मतलब बतलाते हैं। ये दोस्तों, सामने आपको एक चीज़ नज़र आ रही होगी जिसका नाम है इंग्लिश उपटन टर्मेटिक क्रीम। दोस्तों, उपटन तो हम लोगों उपटन से तो बहुत सारे दोस्त वाकिफ़ होंगे, और इस इंग्लिश जो है उपटन से भी बहुत सारे दोस्त वाकिफ़ होंगे, उन्होंने यूज़ भी किया होगा। लेकिन आज कुछ मैं आपको इसके मतलब मुनफरद बताने वाला हूँ, क्योंकि कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी जो 7 हर्बल उपटन के मतलब थी, और 7 हर्बल उपटन जो है उसका रिज़ल्ट जो है बहुत ही ज़बरदस्त है। और लेकिन उसके अंदर एक प्रॉब्लम आ गई थी कि कुछ मेरे व्यूज़ ने कहा कि वो हमें जो है वो सूट नहीं किया, यानी कि उनकी स्किन जो थी वो कुछ सेंसिटिव किस्म की थी, जिस पर जो है वो जो 7 हर्बल उपटन था वो सही नहीं रहा है, उसका उनको साइड इफ़ेक्ट हुआ है। तो उन्होंने कहा था कि कुछ ऐसा उपटन बता दें कि जो साइड इफ़ेक्ट ना करे उनको। तो उनके लिए ये वाला उपटन है कि ये इंग्लिश उपटन जो है, ये सबसे पाकिस्तान में पुरानी कंपनी जो है वो इंग्लिश है। हम लोग जानते हैं कि इंग्लिश क्रीम जो है ये हमारे हमारे तकरीबन ये पैदा होने से पहले की है, और इनका रिज़ल्ट भी अच्छा है। लेकिन इनकी एक ख़ासियत है कि इनकी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि जो आजकल के केमिकल्स मिलाकर क्रीमें तैयार की जाती हैं उनसे ये क्रीमें पाक हैं। और ये वाला जो उपटन है, इसकी मैं गारंटी देता हूँ कि ये आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं करेगा। बेशक आपकी स्किन सेंसिटिव है या आपकी स्किन जो है नॉर्मल है, जैसी भी आपकी स्किन है, आपको ये वाला जो है बहुत सूट करेगा। इसकी एक ख़ासियत और है जो अक्सर लोग नहीं जानते होंगे, क्योंकि उपटन कोई भी आप लगाते हैं तो उपटन खुश्क होने के बाद आप उसको जो है रब करते हैं थोड़ी देर, और उसके बाद वॉश कर देते हैं। लेकिन ये उपटन सिर्फ उपटन नहीं है, लेकिन उपटन मिक्स एक क्रीम है, यानी कि इसको आप एज ए एक क्रीम लगा सकते हैं। ये सिर्फ उपटन नहीं है, ये उपटन का काम भी करता है, और आपको एक कोई भी जैसे कि आम क्रीम होती है उस क्रीम का भी काम करता है। आप इसको दिन के वक्त भी लगा सकते हैं, रात के वक्त भी लगा सकते हैं, यानी कि अगर आप इसको एज ए नाइट क्रीम लगाना चाहें तो आप भी लगा सकते हैं। अगर आप वैसे लगाना चाहते हैं दिन के वक्त बाहर निकलते वक्त, तब भी आप इसको लगा सकते हैं। ये सूरज की जो है मुज़र शाएँ उससे भी आपको बचाता है। ये ज़रूरी नहीं है कि अक्सर जैसे कि नाइट क्रीम होती है वो आप दिन में उनको नहीं लगा सकते, लेकिन इसको आप दिन के वक्त भी यूज़ कर सकते हैं। मैं खोलकर अंदर से बताता हूँ, मुझे ये उपटन इसलिए थोड़ा पसंद है क्योंकि इसकी खुशबू भी बहुत प्यारी है, और इसका साइड इफ़ेक्ट कोई नहीं है। इसके अलावा कंपनी जो है बहुत बहुत सारे दावे करती है, लेकिन इतना भी अच्छा इसका रिज़ल्ट के मतलब बात करें तो रिज़ल्ट जो है वो आहिस्ता आहिस्ता आपको मिलेगा, लेकिन साइड इफ़ेक्ट। जी दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने इसको ओपन कर लिया है। ये अंदर से आपको इस तरह का नज़र आएगा।
یہ کمپنی جو ہے وہ دعویٰ کرتی ہے کہ اپٹن جو ہے انگلش اپٹن ٹرمیرک کریم ہر موسم میں چہرے اور بدن کی مکمل نگہداشت کے لیے ایک منفرد کریم ہے، جس میں شامل آیورویدک قدرتی جڑی بوٹیاں، سندل، اپٹن، ہلدی، چنبیلی اور ایلوویرا آپ کے چہرے کو مکمل تازگی فراہم کرتی ہے اور پر رونق بناتی ہے۔ اس کے علاوہ کیل، مہاسوں، چھائیوں اور جلنے سے جلد پر اور زچگی کے دوران پیٹ پر پڑ جانے والے نشانات کو صاف کرتی ہے۔ بہترین نتائج کے لیے صبح اور رات کو سونے سے پہلے ضرور استعمال کریں۔ تو یعنی کہ آپ دن کے وقت بھی لگا سکتے ہیں اور رات کے وقت بھی لگا سکتے ہیں، یہ کمپنی کہتی ہے۔ اس کے علاوہ یہ کھول کر اندر سے میں آپ کو دکھاتا ہوں لگا کر تھوڑا سا کہ یہ کیسا ہے۔ یہ بہت جلدی جذب ہو جاتا ہے، یہ گولڈن کلر میں آپ کو ملے گا۔ اندر سے جو اس کی کریم ہے وہ اس طرح گولڈن کلر کی ہے، اور مجھے اس کی جو ہے وہ اسمیل جو ہے، اس کی جو خوشبو ہے وہ بہت زیادہ پیاری لگتی ہے۔ بہت جلدی جو ہے یہ جلد میں جو ہے وہ، یہ آپ کو ابھی دکھلاتا ہوں کہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، میں نے تھوڑا سا اس کو جو ہے اس طرح رب کیا تو یہ فوراً میری جلد میں جو ہے جذب ہو گیا ہے، یہ دیکھ لیں۔ اور اس کی خوشبو جو ہے وہ ایسی ہے کہ آپ ایک دفعہ استعمال کریں گے تو آپ باقاعدہ اس کا استعمال کرتے رہیں گے، کیونکہ اس کی خوشبو بہت پیاری ہے، اور خوشبو کی وجہ سے میں اس کو جو ہے وہ کبھی کبھی یوز کر لیتا ہوں۔ اور اس کے سب سے بڑی جو ہے یہ سائیڈ ایفیکٹ سے پاک ہے، اسی لیے جو ہے میں آپ لوگوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ کریموں وغیرہ سے جھنجھٹ سے وہ ان کی جان جو ہے وہ چھوٹ جائے، یا وہ کریموں پر بہت زیادہ پیسہ ضائع کر رہے ہیں، تو وہ پیسہ بچانا چاہتے ہیں، یا آپ کالج لائف میں ہوتی ہے، اسکول لائف میں ہوتا ہے کہ اسکول لائف میں جو ہوتی ہے وہ اکثر جو لڑکے ہوتے ہیں وہ یا لڑکیاں ہوتی ہیں تو ان کی جو پاکٹ منی ہوتی ہے وہ بہت کم ہوتی ہے، ان کو پاکٹ منی وہ گھر سے بہت کم ملتی ہے، تو وہ لوگ اس کا بہترین جو ہے فائدہ اس سے اٹھا سکتے ہیں کہ آپ کی جلد اس وقت جو ہوتی ہے نا وہ زیادہ کریمیں وغیرہ لگانے والی نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اس وقت اسکن جو ہوتی ہے وہ بہت حساس قسم کی ہوتی ہے، کیونکہ آپ نے کریمیں وغیرہ یوز نہیں کی ہوتی ہیں، تو آپ اس وقت اس کا استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ چھوٹی پیکنگ آپ کو 70 روپے کی مل جائے گی، اور اس سے جو بڑی پیکنگ ہے وہ 90 روپے کی مل جائے گی، اور آپ آسانی سے اس کو گھر میں صبح شام اور دوپہر کے وقت لگا سکتے ہیں، کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، بالکل آپ کو بہت ہی اچھا فیل ہوگا جب آپ اس کو یوز کریں گے۔ تو جن لوگوں کو میرے 7 ہربل اپٹن سے جو ہے پرابلم ہوئی تھی وہ اس اپٹن کا استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ میں اور بھی اپٹن پر ویڈیو بنا چکا ہوں، جیسے کہ سعید غنی والوں کا اپٹن ہے، اور اس کے علاوہ نورنگی اپٹن ہے، لیکن وہ اپٹن جو ہے وہ مکس کرنے پڑتے ہیں، خود بنانے پڑتے ہیں، اور یہ والا اپٹن جو ہے بنا ہوا تیار کیا ہوا ہے۔ اکثر اپٹن جو ہے وہ شادی سے پہلے ایک رواج تھا کچھ عرصہ پہلے کہ لڑکیاں جو تھی وہ اپٹن کا استعمال کرتی تھی شادی سے چند جو ہے دن پہلے، یا کچھ لڑکیاں تو مہینہ پہلے بھی استعمال کرتی تھی جب کریمیں نہیں تھیں، کیونکہ یہ اپٹن جو تھا یہ آپ کو خوبصورتی کو جو ہے بڑھا دیتا تھا۔ لیکن آج کل آپ کو اپٹن جو ہے تیار ہوا مل جائے گا کسی بھی شاپ سے، آپ آسانی کے ساتھ لے کر اس کو جو ہے اپنے فیس پر لگا سکتے ہیں۔ اور یہ انگلش جو اپٹن جو ٹرمیرک کریم ہے، یہ تو دوستوں ایک کریم ہے، آپ اس کو ایز اے کریم کے طور پر لگا سکتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ کو جن لوگوں کو اس 7 ہربل اپٹن سے پرابلم ہوئی تھی وہ اس کا استعمال ضرور کریں گے، اور اس کے بعد مجھے بتائیں گے نیچے کمنٹ سیکشن میں، آپ اپنی رائے ضرور دے سکتے ہیں۔ اگر کسی کو اس سے نقصان ہوا یا فائدہ نہیں ہوا تو وہ بھی اپنی رائے دے سکتے ہیں کمنٹ سیکشن میں، تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ کچھ لوگوں کو اس سے فائدہ ہوا ہے یا نہیں ہوا ہے۔ ویسے تو ہماری شاپ پر آج تک آ کر کسی نے نہیں کہا کہ بھیا نے اس کا کوئی سائیڈ افیکٹ ہوا ہے، سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہوا، لیکن فائدے کا میں کچھ کہہ نہیں سکتا، فائدہ جو ہے اس کا ملے گا، لیکن آپ کو بہت آہستہ آہستہ سلولی۔ تو دوستو ضرور آپ بھی اپلائی کیجیے گا، اور اس کے بعد بتائیے گا کہ کیسا رہا آپ کے ساتھ اس کا جو تجربہ۔ تو مجھے اجازت دیجیے، ملیں گے اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔